मानती, उसके बाद तमाम लोगों को हमें नबिया मानते। हमें ना तो अल्लाह के सामने किसी को झुकाने की कोशिश करेंगे, ना तो हमें किसी के सामने झुकेंगे। बस हमारे अंदर दो चीज़ें हैं, अकीदा, ताजीम और इज्जत। बड़े हैं तो हमारा काम क्या है? सर झुकाना। सर झुकाना आदम की आदत है, अकड़ कर चलना शैतान की याद। आदम का बंदा दो हाथ मुट्ठी मिलाकर अदब से सलाम पेश करता है, शैतान का औलाद एक हाथ से कर कर अदब से अस्सलाम वालेकुम, क्योंकि उन्हें मुसलमान पहले उन्हें भी कलमा पढ़ने वाला था। अस्सलाम वालेकुम क्या घंटा दे डाले सका हम नोट पूरा भी लाख बम को दे डाले सका अस्सलाम वालेकुम क्या जी बात करने का ढंग में मालूम होता है कि इससे दूर हो जाना। सुन्नी वैसे सुन्नी के अंदर अदब, दो हाथ मिलाना, सर झुका, कैसी है तबीयत, सलाम पेश करना मुस्कुराते हुए। जो सामने मोमिन दिशा तो उसके सामने बैठकर मुस्कुराते हुए उसके चेहरे को देखते हुए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, कैसी है भाई तबीयत तुम्हारी, कैसी है माँ तुम्हारी तबीयत, ये पूछो। खुदा के कसम तुम्हारी ये ठंडी आवाज को सर झुका दे। ये सुन्नी है, ये सुन्नी है। तब एंडिंग पोजीशन क्या हुआ? ईसा ईसा को अल्लाह ताला उन लोगों ने माने अनिष्टम क्या करे, जमीन से 4वें आसमान को लेते, जमीन से इधर आसमानों को आदम को नीचे उतारा, आखिरी में क्या हुआ? जमीन से ईसा को ले टैली कर रही सो, सर्कल में दिखा रही सो, सर्कल दिखा जहां से स्टार्ट हुआ सर्कल नुक्ता, पहला नुक्ता किसका था? आदम का था। एंड में किसका आया? कहाँ है ईसा? अब 4वें आसमान पर। ओके, उसके बाद अल्लाह ताला ईसा अलैहिस्सलाम को बुलाया। बुलाने के बाद अल्लाह ताला फरमाइश कर रहा है, अब मैं ये नूर को दुनिया में कैसा भेजूं? तमाम चीज़ें तो अल्लाह ताला जाहिर कर दिया, अब ये नूर को मैं कैसा भेजूं? थोड़ा सोचने लगे अल्लाह। अब मैं मोहम्मद को भेजना, वो भी कब भेज तू कर बोले। तब आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा अल्लाह ताला ने, जो पहले नबी, पहला आदम, सरदार अंबिया, सरदार अंबिया जाहिर में, सरदार अंबिया जाहिर में, जाहिर में याद रखो, जाहिर में, जाहिर में काउंटिंग में, बट सरदार अंबिया कौन? याद रखो, भी कंफ्यूज कर लेंगे। जाहिर में सरदार अंबिया मेरे आदम अलैहिस्सलाम, और बातिन में मेरे नबी। बातिन में कौन? मेरे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब सरदार अंबिया से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक अल्लाह ताला ने बोलने लगा, तकलीद कर कर रूहां को एक नबियां को भेजता गया। तमाम नबियां आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, पैदा होने के बाद दुनिया में भेज दिए। दुनिया में हर वक्त कसरत से अल्लाह का जिक्र करते थे, मैं जन्नत में था नाम तड़पते थे, सब चीज करते थे, मगर आखिरी में पूछते या अल्लाह वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो दुनिया में भेज तो गया, मेरी उम्मत में भेज दे या अल्लाह, मैं उसे एक बार तजल्ली देख लूंगा, मैं उसका गुलामी करूंगा। तरसते थे आदम अलैहिस्सलाम। आदम अलैहिस्सलाम ने मोहताज होकर अल्लाह को बारे बार हर वक्त अल्लाह से रो रो कर दुआ मांगते थे, या अल्लाह मोहम्मदी को जाहिर करा दे, मोहम्मदी को जाहिर करा दे। वो कब आएगा, वो कहाँ रहेगा, मैं देखना चाहता हूँ, उसका चेहरा देखना चाहता हूँ, क्योंकि तू तेरे अर्श के ऊपर ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह जो जोड़ लिया, उस मोहम्मद को तेरे बराबर तू बना लिया। इस तरह उसके वासी या अल्लाह वो मामूली हस्ती नहीं, उसका चेहरा मैं देखना चाहता हूँ, उसका नूर एक बार देखना चाहता हूँ, उसकी जाहिर वो कैसा रहेगा, उसके बाल कैसे रहेंगे, उसका चेहरा कैसा रहेगा, उसका बात करना कैसा रहेगा। हर तरह की आदत को आदम अलैहिस्सलाम रो रो कर 300 साल रोने के बाद अल्लाह ताला नजात माफी नहीं करेगा। उसके बाद वसीला लिए, उसके बाद वसीला लिए किसके? वो मोहम्मद जिसके ऊपर तो अर्श पर रखे अल्लाह, उसका वास्ता मेरे गुनाह को माफ फरमा दे। मोहताज मोहम्मदी, मोहताज मोहम्मदी। उसके बाद शीशा अलैहिस्सलाम ने रोने लगे, तड़पने लगे। आदम के बाद शीशा अलैहिस्सलाम जो आदम अलैहिस्सलाम के औलाद थे, उन्होंने भी रोने लगे, उन्होंने भी नबी थे, खूबसूरत नबी थे। रोते रोते हर वक्त में रोते, उनकी उम्मती को बोलते वो मोहम्मद आएगा, वो आएगा,
मेरा तड़प है, अगर मेरे हयात में रहते तो वो मोहम्मद को मैं देखना है, वो कैसा रहेगा, उसकी बात कैसी रहेगी। मेरे बाप ने बोल बोल कर चले गए दुनिया से, अब मेरी तड़प है, खुदा ना खस्ता या अल्लाह मेरी जगह पर तू उसे नाजिल फरमा दे, मैं उसका गुलाम होकर काम करूंगा। शीश अलैहिस्सलाम तो तड़प तड़प कर रोते थे, रोने के बावजूद भी वो तड़प तड़प कर उसकी उम्मत में वो जाहिर नहीं हुए, वो भी उनके वसीले को ढूंढते ढूंढते चले गए। यहां तक आदम से, शीश अलैहिस्सलाम से, नूह अलैहिस्सलाम से, नूह भी तड़प गया, नूह अलैहिस्सलाम भी तड़प गए, उनके हर जगह को बोलने लग गए, या अल्लाह ये मोहम्मद अब तो जाहिर नहीं होगा, उस मोहम्मद का वास्ता इस दुनिया इस उम्मत को तो गारत कर दे, क्योंकि ये उम्मत कलमा पढ़ने वाले नहीं है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वास्ता लेने शुरू हो गए। यहां तक 80 को 3 आदमी बच्चे भी नूह अलैहिस्सलाम तड़पते तड़पते मेरे उम्मत में मेरा मोहम्मद पैदा हुआ नहीं कर बोले, रोने के आखिर में रो रो कर वो भी चले गए। यहां तक नूह अलैहिस्सलाम के बाद मूसा, दाऊद, मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में मूसा अलैहिस्सलाम हर वक्त उठते बैठते, हर बात में तजल्ली बोलते, अल्लाह से बहुत लाड़ीले। मूसा अलैहिस्सलाम रसूल थे, मूसा अलैहिस्सलाम क्या थे? रसूल थे। मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर किताब भी उतरी थी, हर वक्त अल्लाह से पूछते, या रसूलल्लाह रब्बी इरनी, आए अल्लाह कुछ में बात करना है। बोल मूसा, या रसूलल्लाह और मोहम्मद कब आएगा जिसका मैं गुलामी करना चाहता हूँ, या रसूलल्लाह वो कब आएगा, थोड़ा तो मुझे राज खोल दे। मैं जबले घूमता, मूसा वो आएगा मगर नहीं बोलता, मूसा वो आएगा मगर मैं नहीं बोलता, वो आएगा, जरूर आएगा, वो जोहर होएगा, दुनिया के अंदर जोहर होएगा, मगर वो आएगा, मैं नहीं बोलता। तो वो भी उदास रख ले, तूर के पहाड़ को सी आशा ले ले, उसको अलग रुझा को आते, फिर पूछते मूसा क्यों रुसे, तो क्या अल्लाह तू हर बात मुझे राज खोलता है, ये क्यों नहीं खोलता? ऐ अल्लाह मैं तड़पला हूँ, अल्लाह वो कैसा रहेगा, उसकी मैं गुलामी करना चाहता हूँ, उसकी सीरत पर मैं चलना चाहता हूँ, वो कैसा रहेगा या अल्लाह। रोती कितना रहे तभी अल्लाह ताला राज का राज रखने दे मूसा, एक दिन वो सहारा बनेगा तेरा। ऐ मूसा राज के राज रख दे, तू नबी रहेगा, तू रसूल भी रहेगा, क्योंकि उसके तकलीफ के नूर से तू पैदा हुआ है, उसके नूर से तू पैदा हुआ है, क्योंकि उसके सहारा चाहिए जरूरी है, आज नहीं तो क़यामत के दिन उसका सहारा तुझे जरूरी है। पूछते पूछते वो भी चले गए। उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम, उसके बाद क्या हुआ? इब्राहिम अलैहिस्सलाम आए, अल्लाह बहुत लाड़ीले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके अल्लाह के बहुत लाड़ीले थे, हर चीज वाहिद का कलमा उठाकर बुलंद करे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, सब चीज करे। लास्ट में काबा को तैयार करो, अल्लाह ताला उसका बयान कर चुका हूँ, काबा को तैयार करो बोले। काबा को तैयार करने के टाइम में अपने बेटे इस्माइल को ले जोड़ने, अपने बेटे इस्माइल के लिए इस्माइल अलैहिस्सलाम पत्थर उठा देते, इब्राहिम अलैहिस्सलाम पत्थर रखते काबा के ऊपर, काबा को रखते रखते बोले, या अल्लाह जिसको तू जाहिर में पैदा कर तुम गया था, जो नबी होने वाला है, उसका नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आसमानों में अहमद, या अल्लाह मैं काबा बनने का वास्ता, इसका वास्ता या अल्लाह, तेरा पाक काबे का वास्ता, या अल्लाह एक बार उसका जिक्र कर, एक बार जरूर। हर पत्थर को रखने के टाइम में रो रो कर पत्थर रखते हैं, या अल्लाह कल मोहताज बन जाऊंगा मैं, एक बार वो रख दिखा दे, एक बार उसे जाहिर कर दे। तो बोलने लगा, अल्लाह को पूछते पूछते वो भी चले। इस्माइल अलैहिस्सलाम जब जुबा को गए तो तब भी बोले, मैं वास्ता ये एक बार मैं जिंदा को देख लेना चाहता था, या अल्लाह। तो बोले वो तरसते थे, और जिब्राइल भी पुकारता गया, मलाइका भी पुकारते गए, जुबा करने के टाइम में गायब से दुम्बा को रखकर भेज दिया, क्योंकि बोलने लगे वो मोहम्मद का मोहताज तू भी बनने वाला है, वो मोहम्मद का मोहताज तू भी बनने वाला है। उसके बाद ईसा अलैहिस्सलाम, उसके बाद याकूब अलैहिस्सलाम की तरफ है, याकूब, यूसुफ, हर जने मौता थे। याकूब अलैहिस्सलाम भी अल्लाह रो रो कर अपने बच्चे की ख्वाहिश को, लाश को क्या करे, या अल्लाह उस मोहम्मद का वास्ता जिसने तू ज़हूर करना चाहता है मेरे बेटे से मिला दे। अरे यूसुफ अलैहिस्सलाम दामन देकर भेजे, वास्ता किसका था? मेरे नबी का था, वास्ता नबी का था। जब दामन आंखों को लगने से आंखों में नूर आ गया, याकूब अलैहिस्सलाम रो रो कर अपने बेटे के यूसुफ के, अपने औलाद के ऊपर रो रो कर आंसू बहा कर अपने आंखों का बिनाई चले गई।
अपनी बीनाई चलेगी, पर आखिर में रो रो कर मालूम था याकूब अलैहिस्सलाम की एक नबी पैदा होगा। बीनाई या अल्लाह, ये बीनाई ऐसा रख के वो मोहम्मद के अखबार में यूसुफ अलैहिस्सलाम भी यही दुआ मांगते थे, वो मोहम्मद को देखना। यूसुफ अलैहिस्सलाम भी मोहम्मद को देखना दुआ मांगते थे। उसके बाद ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ है। ईसा अलैहिस्सलाम हर अपने के पास मोजज़े थे। ईसा अलैहिस्सलाम किसी मुर्दे को देखते तो जिंदा हो जाता था, और किसी बीमार को क्या बोलते हैं, वो क्या कुष्ठ रोग में कोई वो उजले चट्टे ये हुआ था ना, वो बीमारी को अगर इन हाथ रख को छीना ले तो वो बीमारी शफा होती थी। ईसा अलैहिस्सलाम जब ये चीज उनके ऊपर तारीफ अल्लाह ताला मौजूदा दिया, तो उसके बगैर भी फिर पूछते हैं, या अल्लाह एक नबी आने वाला है, तू बोले मुझे एक बार उस नबी का गुलाम बना कर, उस नबी की गुलामी को मैं पसंद कर लेता हूँ। या अल्लाह उससे पहले मुझे मत उठाना, उस पहले मुझे मौत मत देना, उस नबी का जाहिर मुझे दिखा दे, उस नबी की सीरत दिखा दे, उस नबी के पीछे खड़कर मैं नमाज पढ़ना चाहता हूँ, उस नबी इमाम बनकर खड़ेगा, उस नबी के पीछे खड़कर मैं मुक्तदी बनकर मैं नमाज पढ़ूंगा। ऐ अल्लाह मेरी दुआ को अमीन फरमा दे। उस नबी के तो अल्लाह ताला ऐ ईसा नहीं हो सकता, ईसा नहीं हो सकता। कुछ रोने लगे ईसा अलैहिस्सलाम, एटलीस्ट उनकी उम्मती के गुलाम तो बनाता है। कौन उम्मती? क्या नसीब है, नबी तुम्हारे गुलाम। मेरे आका के खानदान में मेहदी अलैहिस्सलाम का गुलाम बनने के लिए तैयार हो गए, मेहदी अलैहिस्सलाम के गुलाम बनने के लिए तैयार हो गया ईसा अलैहिस्सलाम। ईसा रूहुल्लाह, ईसा रूहुल्लाह, लक़ब किताब उतरी, बाइबल उतरे उनके ऊपर, सब चीज उतरा। इतने बड़े नबी दुआ मांग रहे हैं, या अल्लाह उस नबी के खानदान के गुलामों का गुलाम बनाकर दुआ मांगे। फिर मेहदी अलैहिस्सलाम पैदा हो, तो फिर उन्हें पैदा होते चार में आसमान नाचे, तो अल्लाह के रसूल मूसा को जाबिर अलैहिस्सलाम, जहां से आदम से शुरू हुआ ईसा अलैहिस्सलाम, हर आदमी भी मोहताज हर आदमी भी मोहताज मोहम्मदी है। मोहताज किसके? मोहम्मदी है। जिस मोहम्मदी के ऊपर हमें एतवार कर नहीं सका, उसके ऊपर इरादा कर नहीं सका, हमें हर तरह के कामों को सोचते ही आज हमारे पर गैरत है इस बात की। माँ बाप भी ये माँ बाप है, आज के माँ बाप उसी वक्त में बच्चों को काम देते, उसी वक्त में बच्चों को 24 आवर्स हर काम बोलती हैं। जहां पे अपने बच्चे सुधरने के लायक में आकर बैठकर यहाँ चार कलाम सुनकर उनका दिल का ठेस पहुंचा, उस बच्चों को उनके दिल के अंदर एक आवाज पहुंची, तो उन्हें बदल कर आपकी ताजीम करेंगे। उस वक्त में नहीं, हमारे बच्चे काम आ गए, हाय हाय खुद तेरे बच्चे को जहन्नम में डालने भेज रही है। इस जगह पर, उस जगह पर तू आ गया, दो लफ्ज वो सुन लिया, कोई एक बात उसके अंदर तीर के जैसा चुभ गई, खुदा के कसम उन्हें टर्निंग पॉइंट मोहम्मदी बन गया। मरे तक भी तेरा खत्म कोसी कर लगा। वो काम है, स्टेम को काम, वहां काम को यहाँ काम, खुदा की कसम ऐसा नहीं करना। अपने रसूल के इब्तिदा पर चलो, अपनी इब्तिदा एक मुट्ठी दाढ़ी शरीफ, उसका लिबास, उसका चलना, उसका फिरना, उसका बैठना, उसका बात करना, हर ताजीम मोहम्मदी रहना, मोहम्मदी रहना, मोहम्मदी रहना। जहां पे बच्चे गए दूसरे घरों को जाकर पूछने लगे, तो अपना उस बच्चों का चेहरा देखकर गैर आदमी को बोलना, ये मोहम्मदी है, ये मोहम्मदी है, ये मोहम्मदी। आज हमें क्यों नहीं करते? आज हमें नहीं करते। हर बात में हम क्या आवाज होना, हर बात में क्या, हमारा बच्चा इंजीनियर बनना, डॉक्टर बनना। Listen ma, tell me what is A for apple, B for boy, hi कम बेटा। तो इंग्लिश सिखाने में कितना माया दिखा रहा है। कभी कभी अल्लाह के हरफा तो थोड़े सिखाना। अल्लाह मोहलत दी, अल्लाह तुमने मोहलत दिया है, पैसे वाले भी बनाया, कुछ ना कुछ चार्ज में खिलाने की ताकत दिया, तो अपने बच्चों को क्यों गलती में डालें? पढ़ाओ, दुनियादारी का इल्म रहना जरूरी, उससे पहले आखिरत का इल्म भी दिलाना चाहिए। उससे पहले किसे? आखिरत का इल्म देना जरूरी। तो इसके वास्ते याद रखो, अपने बच्चों को अपने हाथों से मिचौड़ो नको, क्योंकि पौधा जहां पे हमें डालकर वो ढाली को किधर झुकाए उधर ही झुकता सो। आखिरत में बच्चा बन गया बाद, उन्हें छोकरी बन गया बाद, बेटा कम बेटा तो तुम्हें कम बेटा बोलेंगे, बेटे आप बैठे बेटे, तो ये क्या डैडी तुम्हें बात कर रही, आप निकालो शट योर माउथ डैडी, व्हाट यू आर टॉकिंग, हाय। तब क्या करते हैं? मुंह पर थूक डालते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने आ गए,
تو ڈیڈی شٹ یور ماؤتھ, why you are talking like this? I want to see serial. ہائے ہائے, بچے کو بٹھا کر سیریل دکھانے والے, اپنے بچوں کو بٹھا کر جو فلمیں دکھانے والے, خدا کی قسم ہم پورے ویسے چھی, ہمیں سدھار, ہم سدھار. میرا اللہ کو چیخا مارنے کا نیت یہ نہیں ہے کہ تمہارا کو ٹھیس پہنچنے کا, یہ ہے کہ میں بھی اس میں ایک گنہگار, یہ نہیں کہ تمہارے برابر میں پاک ہوں کر نہیں, میں بھی تمہارے برابر ہوں. ہم سدھار لیں, ہم سدھار لیں. پہلے سے پہلے اپنے بچوں کو نیچے سے اوپر تک ایک ہی عادت محمدی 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 بناتے گئے. دنیا داری سکھانا ضروری, دنیا داری سکھانا ضروری. اگر دنیا داری تمہیں نہیں سکھایا تو بچہ جینے کے لیے واقع ہو جاتا ہے. آخرت کا بھی علم دینا ضروری, کیونکہ دنیا داری سے بہترین ہے آخرت کے واسطے, آخرت کے واسطے بھی دینا, اللہ اس کے رسول کی ابتدا پر چلنا. تو یہاں آدم سے لے کر عیسیٰ تک محتاج تھے کس کے؟ آدم علیہ السلام رو رو کر پوچھنے لگے, یا رسول اللہ, یا اللہ اس رسول کو بھیج دے, اس کے وہ محمد کو بھیج دے, میں اس کا طالب ہو کر دیکھ کر اس کی دیدار دیکھوں گا. اور اس کے بعد شیسا علیہ السلام بھی رونے لگ گئے, اور اس کے بعد نوح علیہ السلام بھی رونے لگ گئے, اور اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام بھی رونے لگ گئے, اس کے بعد شعیب علیہ السلام بھی رونے لگ گئے, اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام بھی رونے لگ گئے, اس کے بعد اسماعیل علیہ السلام بھی رونے لگ گئے, اس کے بعد میرے یعقوب علیہ السلام بھی رونے لگ گئے, یوسف علیہ السلام, یونس علیہ السلام, تمام صحابہ روتے تھے, عزیر علیہ السلام روتے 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 یہاں تک آئے کہ میرے آقا عیسیٰ علیہ السلام تک آئے. عیسیٰ علیہ السلام بھی محتاج بن گئے, رونے لگ گئے, رونے لگ گئے. کائنات میں ایک گونج اٹھی, گونج اٹھی, کائنات کے اندر ایک آواز اٹھی, کب میرے رسول کو پیدا کرتا ہے یا اللہ. ہوا پوچھنے لگی, ہوا پوچھنے لگی, یا اللہ کب تکلیف کرے وہ محمد کو, کب پیدا کرے گا. اور بارش پوچھنے لگا اللہ سے, اللہ وہ تکلیف کب کرے گا, وہ محمد کو کب پیدا کرے گا. سورج پوچھنے لگا, چاند پوچھنے لگا, تمام کی تمام کائنات پوچھنے لگی, ہر امتی پوچھنے لگی, ہر نبی کی پوچھ ہی تھی, تمام کی تمام پوچھنے لگے. سورج پوچھنے لگا, تارے پوچھنے لگے, چاند پوچھنے لگا, بارش پوچھنے لگا, جھاڑا پوچھنے لگے, یہاں تک ہر فضا سے پانی کا خطرہ خطرہ پکارتے تھے, محمدی محمدی محمدی. جب ہر امتی, ہر ہوا, ہر ذرہ ذرہ میرے محمد کے طالب تھے, وہ ظاہر ہوتی کب کر جب تھے. ہر انسان کا دل کا دھڑکن محمد کب ہوگا. ہر جنے ظاہر کرتے تھے. آواز آئی, سنسان آواز. مکہ پوچھنے لگا, اے اللہ وہ محمد کو کب پیدا کرے گا, وہ کب میرے طواف کرے گا. وہ صفا مروہ گونج کر پوچھنے لگے, اے اللہ اس صفا مروہ کے اوپر یہ مکے والے زنا کر رہے ہیں. اے اللہ کعبہ پوچھنے لگا, اس کعبے کے اوپر جو کرتے وہ جھوٹ لوگ ہیں, ہر وقت میں جھوٹ کی دلائل دیتے ہی, بیاس کھاتے ہی. یہ لوگ کب تو محمد کو بھیج کر سیدھا کرے گا. ہر کعبے کے اندر ایک نجال پیدا ہوئی, ایک آواز پیدا ہوئی, پوچھنے لگے. ہر بات میں ایک آواز آتی گئی, ہر آواز میں ایک آواز آنی, ایک رونے کی آواز شروع ہوئی. ہر عورت میں رونے لگی, یا اللہ وہ محمد کو ظاہر کر دے, کیونکہ ہر عورت کی پہلی بیٹی پیدا ہوئی تو اسے سزا دیتے تھے, سر کاٹتے تھے, زندہ زمین میں گاڑتے تھے. ہر عورت طالب کرتی تھی, یا محمدی تو ظہور ہو جا, ان لوگوں کو, یہ پتھر کے لوگوں کو, یہ گنہگار کافر لوگوں کو تو سیدھا کر, اس ظہور کو بھیج دے, اس محمد کو بھیج دے. ہمیں ضروری ہے, کیونکہ آج تیری امت سانسی مٹ جائے گی. کعبہ پکارتا تھا, صفا مروہ پکارتا تھا, عرفات کا میدان پکارتا تھا, نمرہ مسجد پکارتی تھی, ہائے جنتوں کا مسجد پکارتی تھی, جنت المالا پکارتا تھا. ہر چیز پکارنے میں سجی میں پکارتی تھی. ہر صدائے آتے تھے. وہ کعبے کے اندر جو ہوا پھرتی تھی, وہ کعبے کے اندر ہوا بھی پھرتی تھی. محمد ظہور کر یا اللہ, محمد ظہور کر, محمد. اس لیے اللہ تعالیٰ فوراً اللہ تعالیٰ دنیا کے اندر آدم سے لے کر
आदम के पुष्ट में मोहम्मद का नूर रखा। आदम के पुष्ट में मोहम्मद का नूर रखा। आदम से तकलीद होता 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 इब्राहिम अलैहिस्सलाम तक, इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस्माइल अलैहिस्सलाम से। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम काबा बनने लग गए, जब काबा बनने लग गए तो उस काबे के ऊपर बोले, या अल्लाह जिस मोहम्मद को तू दुनिया में पैदा कर रहा है, ऐ अल्लाह मेरे नस्ल में पैदा कर। इसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या पूछा? ऐ अल्लाह जिस काबे के वास्ते तू तैयार करने मुझे काम दिया है, मैं कर रहा हूं, तेरे वफादार बंदा बनकर मैं कर रहा हूं, मगर मेरी भी एक इंतजार सुन ले, मेरी भी एक राय सुन ले, रिक्वेस्ट है या अल्लाह। तो अल्लाह ताला पूछा, ऐ इब्राहिम क्या है? तो या अल्लाह जिस मोहम्मद को तू दुनिया में पैदा कर रहा है, वो जाहिर कर रहा है, जिस नूर के वास्ते हम सब तड़प रही, मन ये तो लास्ट मेरी दुआ तो सुन ले, इतनी चीज तू नहीं दिखाया, एटलीस्ट ये तो सुन ले, मेरे नस्ल में पैदा कर। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के नस्ल में अल्लाह के रसूल को मैं कबूल किया आ गया। अल्लाह ताला इब्राहिम को, ऐ इब्राहिम मैं कबूल किया, जा तेरे नस्ल में मेरे मोहम्मद को पैदा कर। इसलिए नस्ल इब्राहिम में हम नस्ल इब्राहिम अलैहिस्सलाम मेरे आका के दादा हैं, मेरे आका के, इसलिए हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बहुत बड़ा ऊंचा दर्जा देते। तो अल्लाह को चाहिए, या अल्लाह तू रसूल का कलमा तो जोड़ लिया, वो रसूल का कलमा, वो रसूल का कलमा तेरे कलमे के बराबर जोड़ लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। ऐ अल्लाह वो तकलीफ के अंदर हर इंसान तेरा कलमा पढ़ रहा है, हर इंसान वो मोहम्मद को जोड़ ले रहा है, मेरी भी रतिराय है, मेरी भी मेहनत है, मैं कुछ मेहनत करी हूँ, वो नस्ल मेरे नस्ल में पैदा हो रहा है, उस नस्ल में तू बात दिया है, वादा करे है, ये भी तो इंतजार कर ले, कभी कभी मेरा भी नाम रति याद कर ले, कभी कभी मेरा नाम थोड़ा याद कर ले या अल्लाह, थोड़ी सी मुझे जगह दे दे। तो बोलने लगा, ऐ इब्राहिम जा उस मोहम्मद के वसीले से तेरे भी याद करेंगे, जब लाश सलाम फेरने से पहले अत्यात के बाद जो दरूद पेश करते, दरूद इब्राहिम पे जब अल्लाह ताला मेरे इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हर नमाज के बाद हमें अत्यात पढ़ने के बाद दरूद इब्राहिम हम पढ़ते, उनकी दुआ से, रिक्वेस्ट से, नॉट डायरेक्ट गिवन, नॉट डायरेक्ट क्या भाई चाहिए देना नहीं, रिक्वेस्ट, यहाँ रिक्वेस्ट भी अल्लाह के रसूल के तुफैल से यहाँ नाम। आज हमें दरूद इब्राहिम किससे पढ़ रही हो? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से यहाँ मिल गया। अल्लाह ताला राजी, जब जितना मोहब्बत कर रहा मेरे मोहम्मद, अरे हौले जब भी मेरा मोहम्मद को गायब का इल्म नहीं कर बोलता है, मेरे मोहम्मद के सामने बात करने के मुंह पर घीरा आ जाती, झाड़ उदास मुंह रख लेता है। अरे जहां पे सब कुछ नमाज से लेकर मरे तक भी उसका नाम लिए से तू नहीं जाता, तब तो उसकी मोहब्बत कहाँ है तेरे में? और कल के क़यामत के दिन से कौन सहारा आएगा जब उसका वसीला नहीं लिया? अब तो शुरुआत मोहम्मद से, अशर में भी तो उनकी वसीला लेकर जाना, तो शुरू से लेकर लास्ट तक भी गायब का इल्म मालूम नहीं, गायब का इल्म मालूम नहीं, गायब का इल्म नहीं। तो गायब का इल्म मेरे मोहम्मद से ज्यादा कायनात के अंदर किसी को नहीं मालूम। इज द ओनली वन मैन, बातिन के पीछे की बात जो कुछ मालूम है, खुदा की कसम कायनात के अंदर किसी को नहीं मालूम जब तक मोहम्मद को मालूम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसलिए मेरे आका को बहुत बेहतरीन मखलूक में, अशरफुल मखलूक में बेहतरीन आप बंदा बनाकर भेजा। हम बंदा नहीं कहते, बंदे जैसे ही, अर्थात बंदा नहीं बोलेंगे, हम क्या कहेंगे? बंदे जैसे ही। वो बंदा है मगर उसे हमारे बराबर नहीं, हमारे बराबर। जिसने मोहम्मद के साथी बने वो सिद्दीकीन बन गए,
جو محمد کے ساتھ میں تھے آج صدیقین بن گئے. خدا کے قسم کائنات کے اندر دیکھو، صحابہ کے اندر دیکھو، ملائکہ فرشتوں کے اندر دیکھو، تمام لوگوں جہاں پہ اللہ تعالیٰ خود بولیا اے فرشتوں تمہارے سے افضل، تمہارے سے اے جبرائیل، اے میکائیل، اے اسرافیل، اے عزرائیل، اے ملائکوں، اے فرشتوں، تمام مخلوق کے تمام بندے جو بھی پیدا ہوئے دنیا کے اندر، ان سب سے بہترین نبی کے بعد وہ صدیقین ہی صدیق. کون بنیا؟ ابو بکر صدیق. جب میرے آقا کی صحبت میں رہنا، حق کے تلاش میں حق پرستی بن کر میرے عمر فاروق میں حق پرستی بن گئے. آج حق کی تلاش کی کون دیا؟ جاہل کون بنایا؟ میرے عمر فاروق نے. آج انصاف کون بنایا؟ میرے عمر فاروق نے. آج رجسٹر کون بنایا؟ میرے عمر فاروق نے. آج تقلید میرے عمر فاروق، جس کے صحبت میں رہنے یہ عادت ملی، جہاں پہ بھی صحبت ملی. عثمان غنی ذوالنورین، حیات کی زندگی کرو، حیات کی زندگی کرو. یہ کون سکھایا؟ میرے عثمان نے ساری دنیا کو سکھایا. سر اٹھا کر مت چل، حیا کی سر جھکا کر چل. ہوشا پردہ ہو، اپنے جسم کو ڈھانپ، کسی کو اونچے درجے سے مت بات کر. ہر چیز حیا کی زندگی سکھائی کون؟ میرے عثمان. کس کے ساتھی؟ نبی کے ساتھی، جس کی جوڑی اس کی عادت. اس لیے پیر کی جوڑ میں رہنا عادت ہے، پیر کے جوڑ میں ادب ہے. جس کے پیر کے ساتھ میں جو مرید جو سے ہر قائم اور دائم اس کے بات کے اوپر چلتا ہے، خدا کے قسم وہ مرید اس کی جیسا بنے گا. اس کے آج صدیق کو دیکھے تو محمد کر پکارتی، آج فاروق کو دیکھے تو محمد کر پکارتی، آج عثمان کو دیکھے تو محمد کو پکارتی. اور چوتھا کون تھے؟ ہائے ہائے، چوتھا کون تھے؟ سیدوں کا سردار، سیدوں کا سردار، تمام کائنات کا ولایت کا دھنی، میرے اور تمہارے علی مشکل کشا ہے، علی مشکل کشا ہے. جب علی مشکل کشا، یہ مشکل کشا کیا نام ہے؟ صدیق کو صدیق دے دیے، سچائی بولنے والا. عمر کو حق پرستی فرق کرنے والا، دنیا میں ایسے ایسا کرنا فرق کرنے والا. عمر فاروق، فاروق اللہ کی طرف سے ہے نام. عثمان غنی، غنی غنی کا مطلب دینے والا، ہر چیز بانٹنے والا. یہ کون بنایا؟ میرے اللہ نے بنایا. اللہ نے لقب دیا غنی. تو میرے صدیق کو صدیق کا لقب، میرے عمر کو فاروق کا لقب، میرے عثمان کو غنی کا لقب، میرے علی کو مشکل کشا کا لقب. کیوں مشکل کشا؟ مشکل کشا کون؟ اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں. اللہ کے سوا مدد کرنے والا کون؟ اللہ. تو مشکل کشا کا معنی کیا ہے؟ مدد کرنے والا. اب پھر اللہ کا کوئی دیا؟ پھر قرآن میں مشکل کشا کیوں ہوا؟ حدیثہ میں پورا مشکل کشا کر کہیں بولیا؟ جہاں سے علی سے معلوم ہوا ولایت کا کام. اس لیے ہمیں غوث کو بھی المدد کر پکارتے. سمجھ میں؟ تو اللہ خود دیا علی مشکل کشا. مشکل کشا کا معنی مددگار. تکلیف میں یا علی مدد کر، تو فوراً تکلیف میں آ کر مدد کرنے والا علی ہے. وہ علی کی ابتدا، وہ علی کی ولایت، وہ علی کا راستہ، وہ ولایت کا دھنی تھا. وہ ولایت کا دھنی کا جو پوتا ہے، جو نواسا ہے، وہ غوث اعظم دستگیر پیران اسی کا لاڈیلا بیٹا ہے نا. وہ لاڈیلا بیٹے کے اوپر ابتدا پر ہم چل رہے ہیں، جس کے راستے پر ہم چل رہے ہیں. تو خدا کے قسم مددگار علی بھی ہے، مددگار اولیاء بھی ہے، مددگار جو پاک بندے جس کا نام لے کر اللہ کے قرب حاصل کر بیٹھے، اس کا مدد بھی ضرور ہے، کیونکہ اللہ خود آ کر اس کی مدد کرتا. یہ علی مشکل کشا مددگار ہے. علی مشکل کشا کیوں مدد کر؟ یہاں 4 کیٹیگری دے دیا. جس کی صحبت میں رہے یہ چار بھی ایک پیر کے اندر ہونا، یہ 4 بھی ایک پیر کے اندر ہونا. یہ 4 کیٹیگری ایک پیر کے اندر رہا. پیر کی نیت میں تھوڑا سی بھی خرابی ہے، پیر کی نیت میں تھوڑا سی بھی خرابی ہے دنیا کی. انہیں مجھے دیا نہیں، انہیں برابر نہیں. خدا کا سب پیر کو سیلیوٹ مت کرو. پیر ظاہر میں اور باطن میں ایک ہی بات پر رہنا. دعا مانگے تو سب کو بھی ایک ہی دعا دیا، تو سب کو بھی دے. ایک کو کنارہ، ایک کو آگے. خدا کے من وہ فرق کا پیر ہے، کبھی بھی اس کا راستہ سیدھا نہیں کرتا.
क्योंकि वहां पे देखे अल्लाह को, अल्लाह का सबके ऊपर एक ही छाया, सबके ऊपर एक ही नजर। बारिश बरसाया तो बरसेगा, धूप बरसाया तो बरसेगा, छांव बरसाया तो बरसेगा, ओस बरसाया तो बरसेगा, वो एक ही नजर रखेगा, सब मखलूक उसकी एक है। वही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर उम्मती को एक ही निगाह देखेंगे। ना तो मूसा की उम्मती मोहताज बने, बद मैं मदद करता नहीं, जाओ रहे करो नहीं बोलते। यहाँ तक काफर का काफर भी जाकर मदद के लिए पूछे, आखिरत में पूछने के तो उनको जाओ करो नहीं बोलते, क्योंकि अल्लाह के रसूल हर मखलूक के मोहम्मदी है, मोहम्मदी है, मोहम्मदी। अब इसके बाद भी पीर भी ऐसा ही रहना, अपने मुरीदों को, वो बहनों हो या मुरीद हो, कोई भी हो, उसके ऊपर यकीन लेवल होना। खाली पीर गरम कब के होना, बच्चे को ये मौका मिला नहीं, इससे चलेगा ना, ये नेकियां से आना था ना, बच्चा है कमाल, उस टाइम तो गर्म होकर डांट कर रास्ते में ला ले, जब बांटता ना तो बराबर होदा बराबर। आज बच्चा है काम गया नहीं, अल्लाह रहा कहीं को इसके नहीं क्या चल गया ना, वो भी मेरे बच्चे का आया था तो हमारे बच्चा का आया था, अच्छा ना। एक हिरिस, एक मुर्शद को होंगे, मेरे नबी भी टच करते थे ना, हिरिस करते, जाओ नमाज़ पढ़ो, अल्लाह के सामने खड़ कर रो रो को गिराओ, गरीबों को मदद करो, आंखें नहीं सोले, हाथ पकड़ो, रास्ता छोड़ो, हर चीज मेरे नबी तो बोलते थे ना। यही आदत पीर में भी, यही आदत पीर में ना। इसलिए पीर की सोहबत में रहने, ये 4 कैटेगरी तुम्हारे में आती है। पीर की सोहबत में रहने 4 कैटेगरी। अब बयान लंबा होगा, मैं खाल लास्ट पॉइंट बोल को नेक्स्ट बयान में। तो अब फिर जाबिर अलैहिस्सलाम ने पूछे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पहले भी हैं, अव्वल भी हैं, अब आखिर भी हैं, यहाँ बना दिए, आदम से स्टार्ट करे तुम्हें, ईसा तक हो गया, तो आदम का एंड से स्टार्टिंग से लेकर ईसा तक आने के बाद, उसके बाद ज़ुहूर में आया मोहम्मद, उसके बाद क्या आया? ज़ुहूर में आया, क्योंकि पहली इब्तिदा भी मैं छूँ, आखिर भी मैं छूँ, अव्वल भी मैं छू कर बोले। तो ये कैसा या रसूलल्लाह? तो ऐ जाबिर, एक हदीस में थोड़े बुजुर्गानी दिन ने बयान कर सुनाई, वो बयान में कर दूँ, तो उन्होंने फरमाते बड़े बुजुर्गानी दिन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बीज, क्या है? थोड़ा सुनो मैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बीज, वो बीज एक जमीन के अंदर पेती नहीं, जब वो बीज जमीन के अंदर पेरे तो फर्स्ट वो बीज के अंदर फूटने क्या? 2 पत्ते। कभी देखो बीज, कभी मुंह डाला तो छोटे से 2 हरे दिखते, जिसके पत्ते बड़े दिखते, भीड़ दिखेंगे नहीं। कभी चावल डाली, चावल घर में पेड़ को देखो या कोई पेड़ देखो, उसके ऊपर मोस आया, मोस थोड़ा मोस आती है, उसके अंदर से 2 पत्ते दिखते हरे, फिर आते उसके बाद ढालियां, फिर आते थे क्या आते? समझ में आ? बीज जो है, जो बीज है या दल है, तो रसूलुल्लाह बोलते हैं ये मैं बीज हूँ, ये मैं बीज हूँ। जब कुछ ना था, जब कुछ ना था बोलो जी कि ताकत नहीं क्या जी? जब कुछ ना था कुछ, जब कुछ ना था कुछ, वो मैं हूं, वो मैं हूं कर बोल रही। जब जमीन में डालिया, कुछ नहीं थी जमीन के अंदर, कुछ नहीं था, जब बीज डालिया तो उसके ऊपर 2 पत्ते आते, पत्ते आते ही ढाली आकर पत्ते ढालियां शुरू हो गए, पत्ते ढाले आने के बाद फल आने लगा, फल आने लगा। जब फल आया, जिस वक्त में तू बीज पेरा, जिस वक्त में तू बीज पेरा, वो बीज को अपने आंखों से देखा, कैसा है बीज, देखा कि नहीं? जब तक तो भैया किया, तेरे आंखों से तेरे पीर को देखा, अब तेरे पीर को बातिन मोहम्मदी कैसा मालूम करता है? तू पेरा बीज देखे आंखों से, मोहम्मद बीज होकर, जब बीज निकलिया, पत्ते आए, खाने आए, डाले आने के बाद फल आया, फल लाने के बाद घर को लाकर खोल कर देखा, वही बीज फिर जिसे है नहीं, जो बीज में पेरा था फल में वही बीज थी। तो जाहिर में बातिन में बीज गया, जाहिर में बीज आया, तो मोहम्मद अव्वल में था, आखिर में मोहम्मद। रिसालत या रसूल अल्लाह, रिसालत या रसूल
جب ظاہر میں بھی جب بین دیکھے محمد تھے، تب پھل پھاڑ کے دیکھے تو وہی بھی گر جائے برابر. تب حضور نے بولا اول بھی میں تھا، ہے نہیں؟ اول بھی میں تھا، آخر میں بھی. اس کے بعد نبیانی اب جتنی بھی کائنات پھیلتی ہے وہ میرے نور سے پھیلتی ہے، میرے نور سے پھیلتی ہے. اب جتنی بھی کائنات جہاں سے اللہ کے رسول کا نور پیدا ہو کر جس سے بنے گیا اور دنیا کے اندر تکلیف کرنے کے لیے یہ تمام کہ اللہ تعالیٰ نے فائز کریا، ہر جنے محتاج تھے میرے نبی پیدا ہونا، میرے نبی پیدا ہونا، میرے نبی پیدا ہونا. آدم سے لے کر عیسیٰ تک بھی نبی کے محتاج تھے. میرے ابراہیم بھی اور اسماعیل بھی، میرے عیسیٰ بھی، تمام کے لوگ محتاج تھے. سب پیدا ہونے کے بعد ارے خوش نصیب وہ لوگ ہیں جس نے صحابہ اپنے آنکھوں سے دیکھا. کیا نورانی منظر رہے گا کہ ظاہر میں میرے آقا کو دیکھے. ارے وہ صدیق کیا نصیب والے ہی، وہ فاروق کیا نصیب والے ہی، وہ عثمان کیا نصیب والے ہی، وہ میرے علی مشکل کشا کیا نصیب والے ہی، وہ حسین کیا نصیب والے ہی، ماں فاطمہ کیا نصیب والے ہی، عائشہ کیا نصیب والے ہی. تمام کے تمام 1,24,000 صحابہ محبہ خدا کی قسم ان سے ہوتے بہتر مخلوق کوئی نہیں. کیوں؟ میرے نبی کو دیکھے، میرے نبی کو دیکھ لے، اس آنکھوں سے انہیں دیکھ لے. ہم بھی محتاج ہی اس نبی سے، ہم بھی محتاج. یا رسول اللہ کبھی نہ کبھی ہمارے آنکھوں میں بھی تو تھوڑا دکھا دو، وہ نورانی چہرہ دکھا دو. ہر بڈھے سے لے کر نوجوان بچے سے لے کر بیمار تک، قرضدار سے لے کر سب کچھ تمہارے محتاج ہی. آج کے ماحول میں بہت فرق ہے، ہر گھر کے اندر تکلیف ہے، بے روزگاری ہے، ہر تمام پریشانی. اب رسول اللہ کے سوا کون ہے ہمارے لیے؟ اب اللہ تو ہمارے سامنے نہیں آئے گا، وہ یہ کہ محمد کو دکھے گا. وہ کہتا ہے شارق کے قریب ہوں گھر کو. اب پکارے تو کسے پکارنا ہمیں؟ یا اللہ تیرے محمد کو تو دیدار تو صحابہ تو کر لیے، ہم بولتے پاک انسان تو نہیں. یا رسول اللہ محتاج تو نبیان بھی ہو گئے، محتاج تو فرشتے بھی ہو گئے، محتاج تو صدیقین بھی ہو گئے، تمام لوگ محتاج بن گئے. ہم امتی محمدی ہو کر یا اللہ، اللہ کے رسول بہت تکلیف ہے. ایک ماں نے اپنے بچوں کے بارے میں اٹھا کر پوچھنے لگے یا رسول اللہ تھوڑا تو مجھے خواب میں دکھا دو، میں کس طرح جینا ہے. یا اللہ کے رسول جس گھر کے اندر تکلیف ہے اس میں آ کر تمہیں تھوڑا خواب میں دکھا دو. بچے لاوارث ہو کر پھر رہی بے روزگاری سے، جو بیمار سے تڑپ کر رو رہی. یا رسول اللہ اب تمہارے محتاج نہیں تو کس کے محتاج بنی؟ اے محمدی تھوڑا تشریف لو ہمارے خوابوں میں. ظاہر میں ہمیں تو مانتے رہے، ضرور نہیں، تھوڑا ہمارے آنکھوں میں تو آ جاؤ. جس وقت ہمیں آنکھ بند کر دیے یا رسول اللہ کبھی نہ کبھی آ جاؤ ہمارے آنکھوں میں، ہماری بھی گردش دور ہو جائے گی، ہماری بھی پریشانیاں دور ہو جائیں گی. یا رسول اللہ تمہارے سوا کون ہے ہمارا مدد کے لیے؟ یا اللہ ہم نہ تو کسی کو پکاریں گے، تمہارے حال کو پکارتے ہیں، تمہارے حال کو پکارتے ہیں. یا رسول اللہ تکلیف دیے تو پوری تکلیف تمہیں اٹھا لے، امت کو اچھا کر کر چھوڑ دیے. پوری تکلیف ماں فاطمہ کو دے دے، کھانے کو ترس گئی میری ماں فاطمہ. گھر میں روٹیاں پکانے گھیو نہیں تھا میری ماں فاطمہ کو. 5 دن 6 دن اپنا کپڑا پیٹ کو بند کری میں میری ماں فاطمہ کھانا نہیں دیتے تھے. ارے فقیر تھی مگر امیر تھی، فقیر تھی میرے امیر، ہمیں غریب تھی مگر دل کی امیر تھی. میرے حسین میں بھوکے کو تڑپ جاتے تھے. ارے مشکل کشا کو تکلیف دے دیا، ارے آسان تو ہم نہ چھوڑ کر گیا میرا رسول نے، تکلیف اپنے خاندان کے اوپر دیا. یا رسول اللہ اتنی بہترین کی نظام تمہیں چلا کر گئے، تھوڑا یہ گنہگار کی امتی کے اوپر خواب میں تو آؤ نا، خواب میں تو آؤ نا. ایک نعت خان نے پکار کر محمد کر پکار رہا ہے. ایک تجارت بیچ والا بھی بیٹھ کر دکان میں، خالی دکان میں بیٹھ جا کر یا محمدی پکار رہا ہے. ایک بیوہ بچی بیٹھ جا کر ہاتھ اٹھا کر یا محمدی پکار رہی ہے. ہر کاروبار کے نسلے کو، رکشہ والے کے نسلے کو، ترکاری کی دکان سے لے کر ہر جگہ محمدی پکار دے.
اے رسول اللہ تیری امت بہت فقیر ہو گئی، تیری امت بہت تکلیف ہے یا رسول اللہ، تھوڑا خواب میں آ کر ہماری مدد کرو نا، تھوڑا خواب میں آ کر ہماری مدد کرو نا، بچوں کی شادیاں ہونے والے ہیں یا اللہ پیسہ دے دے، بیماری بہت اونچی ہوگی خرچ کرنے کے لیے پیسہ نہیں ہے، دوائیوں کے لیے، بے روزگاری کے لیے بیٹھ کر یہاں کام دھام نہیں سکا بیٹھے نوجوان نے، یا رسول اللہ تھوڑا تو راستہ دکھا دو، اب امید تمہارے اوپر چھوڑی، بس سہارا تمہارے بغیر ہم نہ کوئی بھی نہیں، تمہارے بغیر ہم نہ کوئی بھی نہیں یا رسول اللہ، یہ ایک نہ ایک دن تمہاری تجلی ہوتی، ہمیں انتظار میں ہی یا اللہ، یہ جتنے بھی لوگ تمہارے یا رسول اللہ اس خانقاہ کے اندر مکی مدینی میں بیٹھ کر یا اللہ تمہاری آواز سننے کے لیے گونجنے کے لیے اس جگہ پر بیٹھے، میرے محمدی آ جاؤ نا اس مکی مدینی میں، تمام لوگوں کی فائز کر دو نا، تمام لوگوں کی بیڑا پار کر دو نا، یا محمدی آ جاؤ میرے رسول، ہم تمہاری امت میں ہی میرے مولا، ہم لوگ کو نجات دلا دو، ہماری پریشانیاں دور کرا دو، ہمیں خوشحال بندے بنا دو، دین کے مددگار بنا دو، دنیا آخرت میں یا اللہ تیرے بندوں میں شامل فرما لے، اس طرح ہم گوروں کے دعا مانگنا ضروری ہے، محمد کے سوا کوئی بھی مدد کرے، آج علمان میں یہاں تک رکھوں، اس کے بعد دنیا کے اندر میرے محمد کیسا ہے، اس کے بعد کیا ہے، میرے محمد اب یہاں تک سب محتاج تھے، کب پیدا کر سب کیا ہے، نبیان سے لے کر فرشتوں سے لے کر سب بھی محتاج تھے، میرے حضور کو کب بات نہیں رہا، اب ظاہر کیسا ہوتی ہے انشاءاللہ میں نیکسٹ بیان میں یہ مکمل کر دیں، نور کا بیان سٹارٹ کریوں، کمپلیٹ نور کا بیان تمہیں، اب اس کے بعد کیسا عبداللہ کے پشت میں کیسا آتی، اس کے بعد دنیا میں کیسا ظاہر ہوتی، پھر دنیا سے بھی ابتدا میرے حضور پردہ ہوئے تک بھی انشاءاللہ وہ مکمل محمدی کا بیان ہو گیا تو نہ پھر میں بیان کرنے کی ضرورت ہے انشاءاللہ، آپ کبھی بھی ریکارڈنگ جائے یوٹیوب میں ڈاکٹر مکی مدنی سامراٹ مارے تو 19 مارے تو یوٹیوب میں تمہارا یہ بیان آتا ہے انشاءاللہ، یوٹیوب میں آپ ڈال کو دیکھ سکتی ہیں، کیونکہ آپ کو ہر چیز بھی یہ میرے طرف سے بیان نہیں ہے، علماء کا ہے، بڑے بڑے علماء کا ہے، اور بڑے کتابوں میں جو لکھے گزر گئے وہ کتابوں سے میں تشریف رکھ کر علماء کے بیان سن کر میں تمہیں بیان کرتا ہوں، نہ تو عالم ہوں نہ تو مفتی ہوں، میں بھی تمہارے جیسا ان پڑھ انسان ہوں، انشاءاللہ اگر میرے سے غلطی ہوگی فوراً میری اصلاح کرو، میں بھی سدھاروں گا، صلو علی الحبیب توبوا الی اللہ، توبوا الی اللہ، صلو علی الحبیب